वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किर बिआयाति रब्बिही, उससे बढ़कर जालिम कौन है कि जिसे उसकी रब की आयात पढ़ पढ़ के सुनाया जाए, डर सुनाया जाए कि बच जाओ आखिरत के दिन की जवाबदेही के मामले में। सुम्मा अअरद अन्हा, उसके बाद वो मुंह फेर ले। इन्ना मिनल मुजरिमीन मुंतकिमून, ऐसे मुजरमों से तो हम इंतकाम लेकर छोड़ेंगे। इतनी सख्त आयत है कि जो अल्लाह ताला की नसीहत को कैजुअल लेता है, अल्लाह ताला फरमाता है ऐसे मुजरमों से हम इंतकाम लेंगे। इंतकाम का लफ्ज इस्तेमाल किया है। जो अल्लाह ताला की दावत को, उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कैजुअल लेते हैं। ये हमारा ये रुकू मुकम्मल हो गया। अब 2-3 हदीसें सुना के मैं इसको कंक्लूड करता हूं। मेरे भाइयों, ये दुनिया की जिंदगी आर्जी है, आखिरत में पहुंच के ये सारे इश्यूज रिजॉल्व हो जाएंगे। सही मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे तो पहली उनको खुशखबरी ये दी जाएगी कि जन्नतियों तुम्हें मुबारक हो, आज के बाद तुम कभी नहीं मरोगे, हमेशा जिंदा रहोगे, मौत खत्म हो जाएगी। जो बुखारी में आता है कि मौत मेंढे की शक्ल में लाके मैदान माशर में कत्ल कर दी जाएगी। जन्नतियों के लिए खुशखबरी होगी कि अब हमें जन्नत से निकाला नहीं जाएगा, और दोस्तियों के लिए उसमें अजाब होगा कि हमें मौत नहीं आएगी। तो मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं, पहली खुशखबरी जन्नत में दाखिल हो जाने के बाद कि मुबारक हो, आज के बाद तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी। नंबर 2, आज के बाद तुम कभी बूढ़े नहीं होगे, हमेशा जवान रहोगे, 30 साल उम्र रहेगी। नंबर 3, कभी बीमार नहीं पड़ोगे, हमेशा ही तंदुरुस्त रहोगे। नंबर 4, कभी बदहाल नहीं होगे, हमेशा खुशहाल रहोगे। और 5वीं खुशखबरी तो सबसे ऊपर है कि आज के बाद अल्लाह तुमसे कभी नाराज नहीं होगा, हमेशा राजी ही रहेगा। जन्नत में कोई ऐसा अमल नहीं होगा कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला नाराज हो। ये सारी जो हुदूदुल्लाह है ये दुनिया में, जन्नत में अहले ईमान को सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। दुनिया में मर्द के लिए सोना हराम है, दुनिया में मर्द के लिए रेशम हराम है, लेकिन कुरान हकीम में आता है रेशमी लिबास पहनाया जाएगा जन्नतियों को। जन्नत में कोई ऐसा अमल नहीं होगा जिससे अल्लाह ताला नाराज हो। लेकिन दुनिया की जिंदगी फिर कैद खाना है। सही मुस्लिम में हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया की जिंदगी मुमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। कैद खाना इसलिए कि उसे हर लम्हे सोचना पड़ता है, यार ए पता नहीं अल्लाह नाराज ना हो जाए, ए मैं कीता ए गलत ना हो, ये कर दिया ये गलत ना हो, तो हर वक्त एक कैद खाने की सिचुएशन। लेकिन ये दुनिया की छोटी सी जिंदगी दे के आखिरत की जिंदगी ले ली जाए तो कोई महंगा सौदा तो नहीं। आप देख लें कि अगर किसी शख्स की जिंदगी 1 अरब साल हो और दूसरे शख्स की जिंदगी 1 अरब साल और 1 दिन हो, तो इसमें कोई फर्क नहीं, दोनों अरब साल ही जी रहे हैं। लेकिन ये 1 साल दुनिया की जिंदगी और अरब साल खरब साल आखिरत की जिंदगी, अगर कोई ये 1 साल की या 1 दिन की जिंदगी दे के वो अरब साल की जिंदगी कमा ले, वो फायदे में है, या जो ये 1 दिन की जिंदगी जो है इसको याशी से गुजार के 1 अरब साल की जिंदगी गंवा दे। जो मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि दुनिया और आखिरत की मिसाल इस तरह है, कोई शख्स उंगली डबोए समुंदर में, जो पानी लगता है उंगली के साथ वो दुनिया की जिंदगी है और समुंदर आखिरत की जिंदगी। तो असल तो नाकाम वो है, लेकिन ये मामला बड़ी मुश्किल से समझ आता है। सही मुस्लिम में ही एक हदीस है, सही मुस्लिम का जन्नत वाला चैप्टर जरूर पढ़ें, आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जन्नत को जो है वो नागवार चीजों से ढांप रखा है। यानी जन्नत तक पहुंचने के लिए आपको बड़ी नागवारी की जिंदगी गुजारनी पड़ेगी, गर्मियों के रोजे रखने पड़ेंगे, नमाजें पढ़नी पड़ेंगी, हलाल और हराम की तमीज करनी पड़ेगी, रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करनी पड़ेगी। तो ये बड़ी नागवार चीजें हैं, ये करने के बाद जन्नत आएगी। ये ऑब्स्टिकल्स हैं। और दोज़ख को अल्लाह ने शहवाज से ढांप रखा है, जिसको कहते हैं कड़गा लाना, कि दोज़ख की तरफ हर बंदा ही लपकेगा। दुनिया की हर याशी जो है वो दोज़ख की तरफ ले जाएगी, जो शरी हुदूद को पामाल करने वाला। और इसकी तफसीर में हदीस है जामिया तिरमिज़ी, सुनन नबी दाऊद और सुनन निसाई के अंदर बड़ी मशहूर हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा किया तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहा कि जाए जन्नत विजिट करके आए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम वापस आए, उन्होंने कहा या अल्लाह, जन्नत तो ऐसी जगह तूने बनाई है कि ये सारी जन्नत में पहुंच जाएंगे लोग, इसके लिए कौन कोशिश नहीं करेगा। फिर अल्लाह ताला ने जन्नत को नागवार चीजों से ढांप दिया।
یعنی دنیا میں شریعت کی پابندی ہے جو بظاہر تو ناگوار چیزیں، مشکل کام ہے۔ پھر جبریل علیہ السلام کو کہا اب جا کے جنت کو دیکھیں۔ وہ جب جنت دیکھی نا انہوں نے کہ اتنے مشکل کام کر کے جنت تک پہنچنا ہے، ان کا یا اللہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی شخص اب جنت میں پہنچنے میں کامیاب بھی ہوگا۔ یہاں لوگ کہتے ہیں اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے، یعنی اسی بندہ پتر نہیں بڑھنا، اسی اپنی اصلاح کوئی نہیں کرنی، این جی سانو قبول کر، یعنی چور ہیں، ٹھگ ہیں، بے ایمان ہیں، بے نمازی ہیں، جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے۔ اگر دنیا میں مورل لاز ایکٹیو ہوتے نا اسی وقت سر پہ آگے جوتی پڑتی کہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیتے ہو اور اعمال اپنے دیکھو۔ اچھا اسی حدیث میں آتا ہے ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ کی کہ پھر اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو کہا جا کے دوزخ دیکھیں۔ دوزخ دیکھی، انہوں نے کہا یا اللہ کوئی شخص بھی دوزخ کے لیے کوشش نہیں کرے گا، کوئی شخص بھی دوزخ میں نہیں پہنچے گا، اتنی سخت عذاب ہے اس کا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو شہوات، دنیاوی لذتوں کے ساتھ ڈھانپ دیا اور جبریل علیہ السلام سے کہا اب جا کے ذرا دوزخ کو دیکھو۔ جب انہوں نے دوزخ کو دیکھا انہوں نے کہا یا اللہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بندہ دوزخ سے بچ پائے گا۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ آخری حدیث بھی صحیح مسلم کی ہے، مجھے ضمناً یاد آ گئی اس حوالے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا میں جس نے اللہ کی تابع فرمان بن کے زندگی گزاری ہوگی، مشکل کی، مفلسی کی زندگی گزاری لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں کی، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا کہ اسے ذرا ایک پھیرا جنت کا لگواؤ، ایک پھیرا جنت کا ایک پھیرا لگے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ پوچھے گا ہاں بھائی بندے کو دنیا میں تو نے تکلیف دیکھی؟ وہ کہے گا یا اللہ تیری عزت کی قسم میں نے دنیا میں کوئی تکلیف نہیں دیکھی، کیونکہ رزلٹ سامنے آ گیا نا۔ ہمیں بھی یاد ہے جب میں انجینئرنگ یونیورسٹی میں پڑھتا تھا تو ہم لوگ بڑی محنت کر کے تیاری کرتے تھے، جب ہمارے یعنی پوزیشن آ جاتی تھی کلاس کے اندر تو بڑے خوش ہوتے تھے، ہمیں اپنی وہ زندگی کی محنتیں یاد بھی نہیں ہیں۔ اس کے بعد اچھی جاب لگی تو وہ اپنی انجینئرنگ یونیورسٹی کی راتیں جاگنا اور پڑھائی کرنا یاد تک نہیں ہے، کیونکہ آسائش مل گئی نا، رزلٹ سامنے آ گیا۔ پھر جس نے دنیا میں بڑی مزے کی زندگی گزاری ہوگی اور اللہ کو رسپانس نہیں کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کو ذرا دوزخ کا ایک پھیرا لگواؤ نا۔ فرشتے دوزخ کا ایک پھیرا لگوائیں گے نا، پھر اللہ تعالیٰ پوچھے گا بندے کو دنیا میں خیر دیکھی؟ وہ کہے گا اللہ تیری عزت کی قسم میں نے دنیا میں کوئی خیر نہیں دیکھی، دنیا کی ساری آسائشیں بھول جائے گا، ایک پھیرا دوزخ کا۔ ادھر لوگ کہتے ہیں خیر ہے جی پھیرا ہی لگے گا نا پھر جنت ٹوری جانا ہے۔ یہ پھیرا کہنا بڑا آسان ہے، یہ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا ان کو کہیں کہ آپ ایک منٹ کے لیے صرف موم بتی کے فلیم پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں، آپ اتنے وثوق سے یہ بات کرتے ہیں۔ اس سے بھی بڑھ کے میں یہ بات کروں کہ اگر آپ کو کہا جائے کہ فجر کی نماز چھوڑنے پر فجر سے ظہر تک آپ کو ایک 10 بائی 10 فٹ کے کمرے میں صرف ایک پھیرا لگے گا فجر سے ظہر تک کا، جس میں 1000 کوبرا سانپ ہوں گے، 1000 بچھو ہوں گے، ایک پھیرا ہی لگنا ہے تو تیار ہو جائے گا؟ کانپ اٹھیں گے تصور سے۔ اب آخرت چونکہ سامنے نہیں ہے نا، اس لیے کہتے خیر ہے جی پھیرا ہی لگے گا۔ اللہ معافی دے، ہمیں تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بلا حساب و کتاب ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرمائے اور ہماری غلطیوں سے درگزر فرمائے۔ اس معاملے میں اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی اس قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے کہ ایک پھیرا ہی لگے گا۔ نہ میرے بھائیو، ہم تو ایک پھیرا کیا ایک سیکنڈ بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ آخرت کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تیز ہے، ہم تو دنیا کی آگ برداشت نہیں کر سکتے۔ تو اتنے وثوق کے ساتھ اس قسم کی باتیں کرنا یہ بہت دیدہ دلیری ہے اللہ تعالیٰ کے اوپر۔ اس حوالے سے اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ میں ککھاں وانگر رل گئی، پھلاں نال نازک جندڑی میری وچ کنڈیاں دے رل گئی۔ کم سجنا دے مار مکا تے میں اتھروں بن کے ڈل گئی، ایک مایا تیری یاد نہ بھلدی،
बाकी हर शै जग दी